अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, थैंक यू सो मच हमारे साथ दोबारा जुड़ने के लिए। अब ये है थर्ड पार्ट। नाज़रीन, हम आपको बताएंगे कि वो कौन सी वजूहात थी जिसकी वजह से आर्मी स्टेट बहुत ज़्यादा बड़ा होता गया। हम गैरिजन स्टेट बन के क्यों रह गए, हम आपको पॉइंट आउट करके देते हैं। अच्छा, हम पीछे बात की थी कि क़ायद-ए-आज़म का जो नज़रिया था कि तुर्की से लेके जापान तक पाकिस्तान ही वो स्टेट है जो अमेरिका की सिर्फ मदद कर सकती है रूस के खिलाफ। हम सिंपल वर्ड्स में बात ये करें कि रूस को गर्म पानी तक रसाई ना देने का अमल सिर्फ पाकिस्तान पे डिपेंड करके अमेरिका कर सकता है। तो इसके बदले उन्होंने कहा था कि हमें $2 बिलियन की इमदाद दी जाए। तो नाज़रीन, उन्होंने सादा लफ्ज़ों में कहते हैं कि हमारी जो रिक्वेस्ट थी लोन की उन्होंने उड़ा दी थी और सिर्फ उन्होंने $10 मिलियन ही दिया था। $10 बिलियन के मुकाबले में $10 मिलियन दिया था। और भी काफ़ी सारी जो मतलब डिमांड थी आर्मी की, मतलब कि गन्स वगैरह, लड़ाका तैयारे हो गए, नेवी उसके एयरफोर्स के, नेवी की शिप्स हो गई, 3 आबदोजें थी, इसी तरह बहुत कुछ था। तो उन्होंने कहा था कि हमें दें, लेकिन उन्होंने एक सादा अल्फाज में उड़ा दी थी, हंसी मजाक में कह दें। अगर हम बात करें तो ये क़ायद-ए-आज़म के बाद लियाकत अली खान और उसके बाद अयूब खान, सिकंदर मिर्ज़ा, ये सारे उनके नज़रियात यही थे कि हम अपनी फ़ौज की मार्केटिंग करके पाकिस्तान के लिए ज़राए मुबादला लें, मतलब कि लोन लेके अपनी इक़्तिसादी हालत मतलब कि बेहतर करें। तो याद रखिएगा कि इसी वजह से हमारी फ़ौज का जो स्टेटस है वो हाई से हाई होता चला जा रहा था, और इसी वजह से हमें दुनिया गैरिजन स्टेट बोलती है। गैरिजन स्टेट मतलब कि एक फ़ौजी अड्डा क्यों बोलती है, क्योंकि हमारे सियासी ताल्लुकात मतलब कि दूसरे पावरफुल कंट्री से और दूसरी कंट्री से ज़्यादा मजबूत होने की बजाय हमारे मिलिट्री जो हमारे ताल्लुकात हैं वो ज़्यादा मजबूत हैं। तो नाज़रीन, ये तो एक वजह हो गई। अयूब खान का एक मैं आपको वाक़या बताता चलूँ। अयूब खान जब अमेरिका के दौरे पे जाते हैं तो अमेरिका ने उनको फौजी छावनियों, उनके बैरक्स में विजिट करा के ना उनको थका दिया था। तो एक दफ़ा जनरल अयूब खान उनके एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के एक असिस्टेंट थे, उनके एक ऑफिस में भागते हुए गए और उन्होंने बोला, फॉर गॉड सेक, मैं यहाँ पे छावनियों और ये बैरक्स वगैरह देखना नहीं आया। अगर आप चाहो तो हमारी आर्मी आपकी आर्मी हो सकती है और हम आपके लिए वर्क करने के लिए तैयार हैं। मतलब बात यह है कि गुलामी का सिलसिला वहां से जारी है, मतलब हम तैयार हैं, हम अपनी फौज की मार्केटिंग आपके लिए कर सकते हैं। और वही हुआ, आपने देखा रूस के खिलाफ पाकिस्तान को इस्तेमाल किया गया और उसके बाद अमेरिका के खिलाफ आर्मी हमारी खुद ही इन्वॉल्व हो के उनको मतलब कि मारा, जो आप खुद ही कह सकते हैं, एक अलग बात है। अच्छा, तो ये गाइस ये एक पॉइंट से ये वाले। अच्छा, अब आते हैं कि पाकिस्तान की मुईशत क्यों स्टेबल नहीं हो रही। तो नाज़रीन, जब पाकिस्तान बना तो उस टाइम सिर्फ 3 ही बड़े इंडस्ट्रियल शहर थे, जिसमें अब मद्रास हो गया, बम्बई हो गया, कोलकाता था। लेकिन वो पाकिस्तान के एरिया में नहीं आते थे। लेकिन जब पाकिस्तान बना तो उनको मतलब कि एक शुरू से ही अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ा, अपने मतलब एक इंडस्ट्रीज लगानी पड़ी और सारा कुछ। तो नाज़रीन, मैं एक छोटा सा वाक़या टेप करते जाऊं कि जब पाकिस्तान बनना था तो पाकिस्तान के पास दफ्तरी हालत भी नहीं थी, मतलब कि बिल्डिंग्स भी नहीं थे, इवन के पेपर पिन करने के लिए पिन्स भी नहीं थी। तो इन्होंने क्या किया था कि कांटों से इन्होंने पिनें लगाई थी। तो नाज़रीन, ये वाक़यात थे। अगर हम बात करें चाइना और ताइवान की, इंडिया और चाइना की, रशिया और अमेरिका की, और बरतानिया और अमेरिका की, नाज़रीन एक बात याद रखना, अमेरिका और रूस की जंगें होने के बावजूद, मतलब इख्तलाफात होने के बावजूद, इनकी $270 बिलियन की ट्रेड होती है, मतलब तिजारत होती है। अच्छा, इंडिया और चाइना की 140 बिलियन की ट्रेड होती है, मतलब तिजारत होती है। अगर हम बरतानिया और अमेरिका की करें, उनकी भी $28 बिलियन की होती है। अगर हम बात करें चाइना और ताइवान की,
ان کی بھی 200+ بلین مطلب کہ ٹریڈ ہوتی ہے، تجارت ہوتی ہے، لیکن پاکستان اور انڈیا کی تجارت نہیں ہوتی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ جب ایک ترقی پذیر ملک ہوتے ہیں نا، ان میں صرف جذبات کی بنا پہ ہی فیصلے لیے جاتے ہیں۔ تو ہمارے جو ترقی یافتہ ملک ہیں، انہوں نے کیا کیا، ایک اختلافات ہونے کے باوجود وہ اس کو سائڈ پہ، اور دوسری بات کہ ان کے مطلب کہ ایک ٹریڈز کا معاملہ وہ سائڈ پہ، مطلب کہ یہ دو الگ سے ڈیل کرتے تھے ان کو۔ تو اسی وجہ سے وہ اتنی زیادہ تجارت کر کے اپنے ملک کے حالات سیٹ کرتے رہے۔ لیکن اس کے برعکس ہم اتنے زیادہ مہنگے، اگر ہم دیکھ لیں ہمارے ملک میں مہنگے ٹماٹر ہوتے ہیں، لیکن اگر ہم ٹماٹر بھی امپورٹ کر لیں تو وہ بھی ہمارے جو ادھر ٹماٹر ہیں ان سے بھی کافی سستے جو کسان ہیں انڈیا کے ہمیں دے سکتے ہیں۔ اور پیچھے آپ نے نیوز دیکھی بھی ہوگی کہ اتنے سستے ٹماٹر ہم نے نہیں دیے گئے۔ عمران خان بھی آیا، اس نے بھی یہی کیا، جو بھی آئے اس نے بھی یہی کیا۔ لیکن ایک بات کوٹ کروں، فرسٹ ٹائم انہوں نے یہی کیا تھا کہ ایک واجپئی آئے تھے 1999 میں پاکستان میں، جب وہ آئے تو انہوں نے ایک مطلب شعر بھی کہے اور پاکستان کو لاہور میں ایکسیپٹ بھی کر لیا تھا ایک ملک کے طور پہ۔ لیکن اس کے بعد جنرل مشرف نے ایک ناکام ایڈونچر کے تھرو 4 ساتھیوں کے ساتھ کارگل کی جنگ چھیڑ دی، جس کے بعد ایک ناکام ہمیں شکست بھی ہوئی اور ہمارے جو تعلقات تھے پھر خراب ہو گئے۔ اچھا ناظرین، ایک بات سنیں، یہ تو تھے ہمارے اپنے جذبات اور ہمارے خیالات، لیکن آپ کیا دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں اصلاحات کیسے لائی جائیں اور مارشل لا کو کیسے روکا جائے، اور اس کے بعد ہم اپنی اسٹیٹ کو کیسے بلڈ کر سکتے ہیں؟ چند ایک میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس میں یہ ایک تو شفاف بجٹ ہو، اور دوسری بات شفاف پارلیمنٹ میں سپیچ ہو جو ہمارے خفیہ ہو رہی ہوتی ہے، اور دوسری بات یہ کہ شفاف الیکشن ہو جو کہ صرف 1971 کے ہوئے تھے، اس کے بعد کوئی شفاف الیکشن ہمارے پاکستان میں نہیں ہوا۔ اچھا ناظرین، ایک اور بات، اگر ہم ہر کوئی یہی چاہتا ہے کہ ہمارا پاکستان ترقی کرے، لیکن ہمارے سامنے صرف خوشگوار ایک پرکشش نیوز لا کے ہمیں یہ دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ پاکستان ہمارا ترقی کر رہا ہے، لیکن یہ صرف دھوکے ہی ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر ہم اس کی بات کریں، پاکستان کی ذخائر کی جو ذرائع مبادلہ ہمارے پاس ہے وہ صرف ہے 3 ارب ڈالر ہے، اور اگر ہم بھارت کی بات کریں تو ان کے پاس 256 بلین ڈالر کے ذخائر ہیں، مطلب ارب کے ذخائر ہیں۔ اگر ہم آئی ٹی کا شعبہ دیکھیں تو آئی ٹی میں بھی انڈیا کے تقریباً 234 ارب ڈالر کے ذخائر ہیں، مطلب کہ تجارت ہے، ان کی بزنس ہے۔ اور اگر پاکستان کی بات کریں تو صرف 4 ارب ڈالر کے سالانہ مطلب کہ بزنس کرتے ہیں۔ تو اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو۔ ہمیں آپ بتائیے گا کہ اس مطلب کہ 3 سٹوریز میں، مطلب کہ 3 ویڈیوز میں ہمارے خیالات اور یہ جو آپ تک انفارمیشن ہم نے پہنچائی ہے وہ کیسی تھی اور کیسے مطلب آپ کو اچھی لگی ہے؟ آپ کا کیا رائے ہے کہ پاکستان کیسے ترقی کر سکتا ہے؟ ہمیں مسیح کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں کسی بھی ڈکٹیٹر کی یا کسی بھی ایک شخصیت کے پیچھے لگ کے نہیں چلنا۔ وہ دور گئے، وہ پرانی باتیں تھی، ہمیں نیو دور میں آ کے نیو کڑی کی سٹارٹ کرنی ہے۔ تو اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ آپ ہمیں لازم بتائیے گا کہ ہم کیسے پاکستان کی اصلاح کر سکتے ہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔